अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी मेज़बान अमारा माजिद। रमज़ानुल मुबारक का महीना है जो कि अब ख़त्म होने जा रहा है और मुमकिन तौर पर हो सकता है कि आज ये हमारी आखिरी नशिस्त हो, क्योंकि हो सकता है 29 रोज़ों के बाद जो है वो कल ईद हो जाए और फिर तीसरे रमज़ानुल मुबारक जो है उससे आपको दोबारा मुलाकात ना हो सके। तो कोशिश करेंगे कि जितनी ज़्यादा बातें जो हैं, जितनी ज़्यादा नेमतें जो हैं इस आखिरी रमज़ान से समेट सकते हैं वो समेट लें। और इसी पर मज़ीद गुफ्तगू करने के लिए आज फिर हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ सीरत स्कॉलर डॉक्टर पीर तारिक शरीफ ज़ादा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सर आपको क्या लगता है 29 रोज़े होंगे या 30 रोज़े होंगे? बस ये तो जैसे अल्लाह का अमर होगा उस तरह ही है, लेकिन अब क्योंकि ज़ाहिरी तौर पर इंसान ने इतनी तरक्की हुँ, कर ली है, अल्लाह का ये करम है इंसानों पर जी। कि उसने हमारी ज़िंदगी जो है उसको वो हर लम्हा आसान से आसान तर करता जा हुँ, रहा है। और साइंस के ज़ैल में जो इल्म है हुँ, वो हमें ये बताता है कि जो चाँद की उम्र है उसके हिसाब से हुँ, जो इस वक्त तक अंदाज़ा और क़ियास है, हुँ, जो लोग इस रोयत के माहिर हैं, यानी हुँ, चाँद को देखने का जो अमल है इसके माहिर हैं, हुँ, वो लोग ये बताते हैं, उनका अंदाज़ा और एक यूँ कह लें कि क़यास ये है कि इस एतबार से जो चाँद की उम्र है, हुँ, वो बता रही है कि शायद 29 रोज़े ही जो हैं वो होंगे। ठीक लेकिन है, हतमी बात तो ज़ाहिर है, रोयत बिल्कुल, हिलाल कमेटी के जो ज़िम्मेदारान हैं, उनकी तरफ से जब ऐलान होना है, तो उसी के मुताबिक जो है वो ठीक पूरे है। पाकिस्तान के अंदर लोग रोज़ा रखेंगे या ईद मनाएँगे। डॉक्टर साहब जैसे आपने बोला कि मज़ीद जो है बताने वाले वो रोयत हलाल कमेटी वाले जो हैं वो चाँद देखेंगे और उसके बाद पता चलेगा हतमी फ़ैसला जो फिर आएगा। तो आप क्योंकि सीरत स्कॉलर हैं और आप इन चीज़ों को बखूबी जानते हैं और बेहतर तरीके से समझा सकते हैं कि ये चाँद देखने का जो पस मंज़र है ये क्या है? क्या ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से भी देखा जा रहा है या फिर ये हम लोगों की बनाई गई चीज़ है और अब हम लोग देख लिया? कई जगहों पर तो 2-2 चाँद भी देखे जाते हैं, कहीं कुछ लोगों का रोज़ा होता है, कुछ लोगों का नहीं होता। तो आप इसे कैसे देखते हैं? सीरत के मुताबिक। देखें रोयत हिलाल जो है यानी चाँद को देखने का अमल जो है ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। हुँ, और कमोबेश हर महीने में ही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मिजाज था हुँ, कि आप जब चाँद का ज़ाहिरी तौर पर एक सफ़र जो है 29 दिन का मुकम्मल हो जाता, हुँ, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ मगरिब की नमाज के बाद हुँ, जो मगरिब की जमात में असहाब मैसर आते, उन्हें अपने साथ लेते और किसी बुलंद मकाम यानी किसी टीले के ऊपर चले जाते। ठीक है। और मक्के में जब हुजूर थे तो जबल अबू कुबैस के ऊपर जाया करते थे, और हुँ, मदीने में जब थे तो वहाँ एक ख़ास ढेरी थी हुँ, जिसे एक छोटा पहाड़ उसे आप कह सकते हैं, उसका नाम जबल नहल था। ठीक है। या उसके ऊपर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जाते और वहाँ से हुँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ चाँद को तलाश करते। ठीक है। क्योंकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हुँ, अपनाया हुआ अमल है, इसलिए अगर कोई हुजूर की निस्बत से हुँ, इस अमल को इख्तियार करे तो फिर यकीनन ये जो है उसके लिए अजर का और सवाब का ज़रिया बन सकता है, क्योंकि ये ठीक है, सुन्नत अमल है। सो ठीक है। रोयत हिलाल जो है वो बड़ा एक अहम इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इसको यानी इस्लामी यानी खूबसूरत वो जो हुँ, रिवायात हैं हुँ, उनके तौर पर भी इनको ज़िंदा रखा जाना चाहिए। ठीक है। और जहाँ तक रोयत हिलाल कमेटी का ताल्लुक है, हुँ, ज़ाहिर है जब वक्त अपने एतबार से जब मुमलिकतें फैलना शुरू हुई हुँ, और एक मुल्क जो है उसका जो ज़मीनी जोग्राफिया है वो बहुत फैलना जी, शुरू हो गया, तो अब तय कैसे हो कि चाँद जो है उसकी रोयत इस मुल्क के अंदर किस अंदाज में हुँ, बरती जाए। तो वैसे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमा रखा है कि जिस बस्ती में हुँ, चाँद नज़र आए, ठीक उस है, बस्ती के लोग जो हैं वो उसको इख्तियार कर लें। ठीक है। और फुक़हा तो ये कहते हैं कि जो एक नज़्म के तहत हुँ, मुमलिकत हो, यानी एक बस्ती जो किसी एक नज़्म के तहत रहती जी, है, वहाँ के लोगों की जो रोयत पर शहादत है यानी गवाही जो है, हुँ, वो उस पूरी बस्ती के लिए काफ़ी है। ठीक इसलिए है, पूरी बस्ती को ही उनकी शहादत पर, उनकी गवाही पर एतमाद करना चाहिए ठीक और है, उसके मुताबिक रोज़ा रखना भी चाहिए, ठीक है, और ईद जो है वो भी करनी चाहिए, और बाकी महीनों की तरतीब भी इसी तरह मनाई जानी चाहिए। ठीक है। तो हमारे यहाँ क्योंकि पाकिस्तान एक कसीरुल आबादी हुँ, वाला मुल्क है हुँ, और जोग्राफियाई एतबार से भी एक बड़ा मुल्क है, बेशक। सो इसलिए यहाँ मरकज़ी तौर पर हमारे पास जो है वो एक रोयत हिलाल कमेटी मौजूद है, हुँ, जो पूरे मुल्क में अपने नुमाइंदगान के ज़रिए से इसकी तसल्ली करती है कि चाँद नज़र आया या नहीं आया, और उसकी सही सनद के साथ यानी एक काबिल एतमाद शहादतें मैसर हैं या नहीं हैं। ठीक अब है, जब मैसर हो जाती हैं तो फिर उस अंदाज में उसके मुताबिक जो है वो एक ऐलान कर दिया ठीक जाता है। है। इससे पूरी मुमलिकत की एक यूँ कह लें कि वो जो चाँद देखने वाली एक सुन्नत जी, है, जी, वो भी चंद लोग जब पूरी कर देते हैं तो सबकी तरफ से पूरी हो जाती है, ठीक है, और सरकारी सतह पर उसका एक इंतज़ाम हो जाता है, तो उस पर एतमाद और एहतियात जो है ठीक है, वो भी, उसके मेयारात भी पूरे हो जाते हैं। ठीक है। सो इसलिए रोयत हिलाल कमेटी जो है मैं उसे एक बड़ा पॉजिटिव साइन समझता हूँ, और हमारे यहाँ आपके प्लेटफॉर्म से मैं ये भी हुँ, लोगों के साथ अपनी ज़ाती राय शेयर करना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ अमूमी तौर पर एक न जाने क्यों तासुर पाया जाता है। साल के 12 महीने होते हैं और जी, किसी महीने की चाँद देखने या चाँद
चाँद डूबने या चाँद के ज़ाहिर होने पर कोई जो है ना क्या सराहियाँ नहीं होती हैं, और सारा साल स्मूथली चल रहा होता है, कोई चल रहा एतराज़ होता है, नहीं करता। बिल्कुल। जैसे ही रमज़ान मुबारक की आमद होती है, तो रमज़ान के शुरू होने पर भी चहमगोइयाँ शुरू हो जाती हैं, और रमज़ान के इख्तिताम यानी ईद के चाँद पर भी चहमगोइयाँ शुरू हो जाती हैं। मैं ये समझता हूँ कि जो रूहत हिलाल कमेटी के साथ वाबस्ता लोग हैं, उनमें एक बड़ी तादाद उलमाए किराम की है, साहिबान इल्म की है, और फिर अब कुछ सालों से तो उसमें जो साइंस से साइंस है। वाबस्ता लोग जो हैं वो भी उसका हिस्सा होते हैं, और हुकूमती इदारों के बहुत सारे लोग उसका हिस्सा होते हैं। और फिर एक ग्लोबली भी अब ये जो है चाँद की रोयत जो है उसको देखा जा सकता है। दुनिया में पाकिस्तान से बाहर भी कई बैनुल जी। अक़वामी इदारे ऐसे हैं। आप खुद देखें कि सऊदीया के अंदर, दुनिया के बहुत सारे और ममालिक के अंदर अब कई-कई साल आगे का जो चाँद है उसकी वो भी तरतीब और उसके उसके दिन जो हैं उनको बयान कर दिया जाता है। इवन हर दिन का जो चाँद की उम्र है वो बयान कर दी जाती है, कितने वक़्त में चाँद का सफ़र इतना होना है। सो मैं ये समझता हूँ कि हमें खामख़ा की बदगुमानी का शिकार नहीं होना चाहिए, ठीक और है, अपने इन साहिबान इल्म के ऊपर भरोसा करना चाहिए, ठीक है। और उनसे ये उम्मीद रखनी चाहिए कि वो अपने तक़वे को मद्देनज़र रखते हुए, वो क्यों चाहेंगे कि करोड़ों लोगों बिल्कुल, का रोज़ा जो है वो ज़ाया हो बिल्कुल। जाए, या करोड़ों लोगों को एक इज़ाफ़ी रोज़ा रखना पड़े। हुँ, यानी ये उनके मनसब से, जिसे कहते हैं ना, हक़ तलफ़ी करने के जी, मुतरादिफ़ है। सो इसलिए अगर हुकूमत ने एक नज़्म कायम कर रखा है, और उसमें सारे यानी एक बड़ी तादाद साहिबान इल्म की है जो कुरान और हदीस का बड़ा जामे इल्म रखते हैं, जी, और साइंस से वाबस्ता लोग भी हैं जो जदीदियत के सारे तकाज़ों को भी ज़हन में बेशक। रखते हैं। इसलिए उनकी तरफ से आने वाले फ़ैसले को मेरे ख़्याल में शरह सद्र के साथ, तसल्ली के साथ कबूल करना कबूल चाहिए। करना चाहिए। ठीक है, जैसे हम लोग आखिरी रोज़े की बात कर रहे हैं, तो आपसे जब बात हुई तो आपने ब बोला कि इसे लैलतुल जायज़ा कहा जाता है। तो हमारी सामीन को बताइएगा कि लैलतुल जायज़ा क्या है, इसकी क्या अहमियत है और कैसे देखते हैं आप इसको? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के यहाँ 4 रातें बड़ी मकबूल हैं, हुँ, और ये वो 4 रातें हैं जिनमें अल्लाह अपनी मखलूक के किसी सवाल को रद्द नहीं फरमाता। ठीक है, उनमें रजब की पहली रात, ठीक है, शाबान की 15वीं रात, ठीक है। और क्या खूबसूरत बात है कि ये ईद उल फितर से पहले की जो रात होती जी, है यानी रमज़ान की आखिरी रात, जी, और हज से पहले की एक रात जो है, ठीक ये है। अल्लाह के यहाँ बड़ी ही मकबूल हैं, और इनमें की जाने वाली दुआएं जो हैं वो अल्लाह ने ऐलान फरमा रखा है। हुँ, अल्लाह ने अपने ज़िम्मा करम पर लाजिम कर रखा है कि वो हर दुआ को कबूल करे। हुँ, अब आप तसव्वुर कीजिए कि इसको अल्लाह वालों ने लैलतुल जायज़ा इसलिए करार दिया है कि इस रात हुँ, 29 या 30 दिन का जो आपने एक मश्क इख्तियार की, एक अपना निज़ामुल औक़ात मुरत्तब किया, हुँ, अपनी खैर और शर के इम्तियाज़ात जो हैं वो कायम किए, मेयारात मुतय्यन किए। हुँ, अब एक मश्क से गुज़रने के बाद गोया इस रात आपने और मैंने बैठकर पूरी दयानतदारी से तज्ज़िया करना है हुँ, कि इस महीने के अंदर जो अल्लाह ने खैर के इतने अज़ीम शान ख़ज़ाने रखे थे, हुँ, उनमें से मैं कितने हासिल कर पाया, ठीक और है। कितनों से मुझे महरूमी रही। अच्छा। सो जो महरूमी है उसके ऊपर अल्लाह के सामने इज़हार नदामत करें। हुँ, हमने अपनी किसी इब्तिदाई नशिस्तों में ये बात कही थी कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब के साथ नशिस्त करने वाले एक ताबी जनाब अबू याला जो हैं, उन्होंने ये बात कह रखी है। वो कहते थे कि मैंने 600 से ज़ायद असहाब की नशिस्त पाई, उनके साथ वक़्त गुज़ारा, और मैंने हुँ, देखा कि रमज़ानुल मुबारक के इख्तिताम जैसे-जैसे करीब आता, हुँ, आखिरी अशरे में हर रात वो अल्लाह के सामने पेश होते, और आखिरी रात तो उनकी कैफियत ये होती कि गोया उनकी ज़ुबानों से जो रोज़मर्रा के मामूल के जो फ़िक्रे हैं हुँ, वो तक नहीं बयान होते, इतना गिरिया उन पर तारी होता, और उन्हें रमज़ानुल मुबारक से जुदा होने का एक एहसास होता। और रमज़ानुल मुबारक के जुदा होने के साथ-साथ एक कैफियत ये होती कि अब शायद 11 महीने के बाद ये हर अजर पर जो 700 गुना का वादा है, ये हुँ, किसी और महीने के लिए, किसी और महीने की किसी और घड़ी या किसी और दिन के लिए ये वादा नहीं है। हुँ, इसलिए फिर अब इतने महीने इसका इंतज़ार करना पड़ेगा। और दूसरा जो एहसास उनको दामनगीर होता वो ये कि इस महीने में जितने रहमत के ख़ज़ाने थे ना, हुँ, हमने सारी कोशिश, काविश, मेहनत, रियाज़त के बावजूद उस सारे से फ़ायदा नहीं उठाया। बिल्कुल, तो वो एक अपना अफ़सोस जो है अल्लाह के सामने पेश पेश करते, और कहते कि परवरदिगार, तूने हमें इतनी अज़ीम नेमत दी थी, हमने इसका हक़ अदा नहीं हुँ, किया। अब तसव्वुर करें, ये असहाबे रसूल का मामूल है। हुँ, यानी वो अल्लाह के सामने ये बात कह रहे हैं कि मालिकुल मुल्क दुनिया जो है वो तो ईद की खुशियों की तरफ चल पड़ी है, और हुँ, दुनिया ईद की खुशियां समेटने के लिए बिल्कुल, दुनिया की रौनक में जो है वो लोग जो है वो मुतगरक हुँ, हो गए हैं। लेकिन परवरदिगार आलम हमें ये एहसास दामनगीर है कि वो जो रमज़ान एक पैकेज था ना, नेकियों हुँ, का एक मौसम बहार था, हुँ, हम उससे वैसा फ़ायदा नहीं उठा सके जैसे तूने
ہمارے لیے اس کے اندر فائدہ رکھا تھا. بس جو ہماری ٹوٹی پھوٹی ریاضت ہے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اور جو ہم نے اس سے فیض سمیٹا ہے, جو ہم نے اپنی اصلاح کی ہے فکر کی سطح پر, قول کی سطح پر, کلام کی سطح پر, معاملات کی سطح پر, معمولات کی سطح پر, جو لوگوں کے ساتھ ہمارے لین دین کے معاملات ہیں, اٹھنے بیٹھنے کے معاملات ہیں, ان سب میں جو ہم نے مشق کے طور پر اس مہینے میں اختیار کیا. یعنی آپ دیکھیں نا, عام سے عام آدمی جو ہے وہ نمازوں پہ پابند ہو جاتا ہے, تو قرآن پاک کی تلاوت پر پابند ہو جاتا ہے. عام آدمی عام دنوں سے زیادہ اس کا دسترخوان وسیع ہو جاتا ہے, ہاتھ میں مال خرچ کرنے کے حوالے سے سخاوت جو ہے پہلے سے بڑھ کر آ جاتی ہے. ویسے ایک لوگوں کی فکر میں ایک طہارت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. سو اس آخری دن ہم نے اللہ سے یہ مدد طلب کرنی ہے کہ پروردگار عالم, یہ جو عید کے چند دن آ رہے ہیں, ہمیں ان کے سپرد نہ کرنا ان معنوں میں کہ ہم غفلت کا شکار ہو جائیں, اور یہ جو 29 یا 30 دن میں ہم نے خیر سمیٹا ہے وہ ہماری زندگیوں سے کافور ہو جائے, ہماری زندگیوں سے اڑ جائے. ہمیں بس ایسی توفیق دے کہ جیسا یہ ایک مہینہ ہماری زندگی میں خوبصورتیوں اور نیکیوں کا جو ہے نا آنے کا ذریعہ بنا رہا, بس یہ دروازہ ہم پر باقی 11 مہینے بھی کھولے رکھنا. ٹھیک ہے, لیکن ہم لوگ تو 3 دن تو عید کے بعد میں شروع ہوتے ہیں. ہماری تو چاند پتہ چلتا ہے کہ چاند نظر آیا تو ہم لوگ سب کچھ چھوڑ کے باہر شاپنگ کر رہے ہیں اور کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, سب بھول گئے ہیں کہ نہیں بھائی آخری رات ہے, ہم اس کو اچھے طریقے سے پورا کر لیں, دعائیں کر لیں. تو کیوں ہم اتنے غافل ہو گئے ہیں؟ اصل میں یہ تو لیلۃ الاحتساب ہے بنیادی طور پر, تو دیکھا جائے نا, جیسے میں نے بھی عرض کیا کہ یہ تو احتساب کا, اپنے آپ پر غور و فکر کرنے کا, اپنا تجزیہ کرنے کی رات تھی. لیکن ہمارا معاملہ کیا ہے کہ عین جیسے ہی وہ سب سے عظیم الشان مرحلہ زندگی میں شامل ہوتا ہے, وہ جو لیلۃ الجائزہ پر بندے کی ندامت پر اللہ جو کچھ اجر عطا کرتا ہے وہ شاید پورے رمضان میں بھی عطا نہیں کرتا. لیکن المیہ یہ ہے, پوری دیانتداری سے ہم سب سوچیں, اس معاشرے میں کتنے لوگ ایسے ہیں جو شوال کا چاند, عید کا چاند نظر آنے کے بعد بھی اسی کیفیت میں رہتے ہیں جو رمضان کی کیفیت تھی. سو اس رات میں اللہ کی طرف سے وہ جو ہر دعا قبول ہونے کا ایک فرمان ہے, اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اور یہ جو ہم دنیا کے اندر دنیا کی رونق میں مستغرق ہو جاتے ہیں, اور اس خوبصورت اور بہترین وقت کو, جو زندگی کی ساری محرومیوں کو اور پچھتاووں کو اللہ کی رحمت میں تبدیل کرنے کی سکت اپنے اندر قوت اور توانائی رکھتا ہے, اسے ہم دنیا کی نظر کر دیتے ہیں اور اگلے 1 دن یا 3 دن کی خوشی کی نظر کر دیتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک احمقانہ رویہ ہے. ہمیں اس رات کو رمضان المبارک کے اختتامیہ کے طور پر بھرپور ترین انداز میں گزارنا چاہیے, تاکہ اس سے جتنا فائدہ سمیٹا جا سکتا ہو, جتنی اپنی توبہ اللہ کے سامنے پیش کی جا سکتی ہو, جتنا خیر اللہ سے مانگا جا سکتا ہو, اپنی زندگی کے بڑے معاملات میں بھی اور بہت چھوٹے چھوٹے معاملات تک جو کوئی طلب آپ کی ہے اسے اللہ کے سامنے رکھیں, تاکہ اللہ اس رات میں اپنے کیے ہوئے وعدے کے مطابق اس پر اپنا فرمان رحمت جاری فرمائے. ٹھیک ہے, ہم ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر صبح عید ہو تو فطرانہ جو ہے وہ ہم لوگوں نے کیونکہ نماز پڑھنے سے پہلے دینا ہوتا ہے, تو اس کے بارے میں بتائیں کہ فطرانہ ہے کیا, کن لوگوں کے اوپر فرض ہے دینا, کن کو دینا چاہیے. اور ایک اور دوسری چیز یہ کہ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم لوگوں نے پیسے نکال کر رکھ دیے ہیں تو ہمیں جیسے کوئی دینے والا ملے گا یا ہم بعد میں دے دیں گے, تو ایسا پاسبل ہے یا پہلے دینا ضروری ہے؟ سب سے پہلے ہمیں یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ احکامات جن کا براہ راست حکم قرآن پاک کے اندر موجود ہو وہ فرضیت کے ذیل میں آتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جن کا حکم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے ہم تک پہنچا ہو, یعنی قرآن حکیم کا حصہ نہ ہو لیکن حضور نے اسے بیان کیا ہو, وہ حکم ارشاد فرمایا ہو, وہ سارے جو احکامات ہیں وہ واجبات دینیہ قرار دیے جاتے ہیں. یعنی کچھ فرائض ہوتے ہیں اور کچھ واجبات ہوتے ہیں. صدقہ فطر ہر عاقل شخص کے اوپر, کلمہ گو مسلمان جو آزاد ہے اس کے اوپر یہ صدقہ فطر جو ہے نا وہ واجب ہے. ٹھیک ہے. اب اس کا مطلب یہ ہے, آپ اس کی اندازہ یہ لگائیں کہ وہ بچہ جو عید الفطر والے دن عید الفطر کی نماز سے پہلے ہی بے شک سورج نکلنے کے بعد پیدا ہو گیا ہے نا, ٹھیک ہے, اس پر بھی صدقہ فطر واجب ہے. اچھا, ٹھیک ہے. اس کی طرف سے بھی دیا جائے گا. عام لوگوں کی طرف سے جو صاحب استطاعت ہیں وہ اپنے پاس سے دیں گے, ٹھیک ہے. اور جو کسی کے مکلف ہیں یعنی کسی کے زیر نگی ہیں, جیسے اولاد اپنے والدین کے زیر سایہ ہوتی ہے, بیوی عمومی طور پر شوہر کے زیر سایہ ہوتی ہے, والدین آپ کی ذمہ داری میں شامل ہوتے ہیں, حتیٰ کہ گھر میں کام کرنے والے بچے جو ہیں وہ بھی آپ کی براہ راست ذمہ داری میں شامل ہوتے ہیں. سو ان سب کی طرف سے جو ہے وہ فطرانہ جو ہے وہ دیا جاتا ہے. اور فطرانہ کا تصور یہ ہے کہ جو ہمارے رمضان المبارک میں روزے رکھے گئے ہیں ان میں جو ہم سے بشری تقاضوں کے تحت کمزوری کوتاہی رہ گئی, جو اس روزے کو مجروح کرنے کا ذریعہ بنی, جب آپ اس روزے میں ان اعمال جو مجروح کرنے والے اعمال ہیں
ان کے صدقے کے طور پر جب آپ رقم نکالتے ہیں اور اپنے مال سے جو معاشرے کے نسبتاً کمزور لوگ ہیں، جو کم وسائل والے لوگ ہیں، جب آپ ان کا ہاتھ بٹانا شروع کرتے ہیں تو گویا وہ آپ کی طرف سے صدقہ فطر کے طور پر اللہ کی بارگاہ میں پہنچتا ہے، اور وہ آپ کے روزوں کی وہ جو کمی کوتاہی ہے اس کو پورا کرنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ تو فطرانہ جو ہے یہ آپ نے بتا دیا کہ کن کن لوگوں کے اوپر فرض ہے اور کن لوگوں کو دینا چاہیے۔ فطرانہ جو ہے شرعی فقیر جو ہے، ہر وہ شخص جو اپنے نان و نفقے سے مجبور ہے اس کو جو ہے وہ فطرانہ دیا جا سکتا ہے، اور یہ ہمیں اپنے گرد و پیش میں لوگوں کے بارے میں اندازہ ہوتا ہے کہ کون لوگ ایسے ہیں، اور اس میں بھی جیسے پروردگار عالم نے زکوٰۃ کے حوالے سے ایک نظام مرتب کیا ہے، میں سمجھتا ہوں اسی قرآن حکیم کی جو ترتیب ہے اس کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ پہلے آپ کے جو عزیز و اقارب ہیں، خونی رشتے ہیں، ان میں اس کو دیکھیں، بہن بھائیوں میں دیکھیں، پھر اس سے اگلے درجے پہ جو آپ کے عزیز و اقارب ہیں ان میں دیکھیں، پھر جو آپ کے ہمسائے ہیں، ورک پلیس پہ کام کرنے والے لوگ ہیں، جنہیں آپ ذاتی حیثیت میں جن کے حالات سے آپ آگاہ ہیں اور آپ کو یقین ہے کہ واقعی ان کی گزر بسر جو ہے وہ مشکل ہے اور یہ شرعی فقیر کے زمرے میں آتے ہیں، ان کو جو ہے وہ آپ کو دینا چاہیے۔ اور فطرانے کی رقم جو ہے اس کا تعین کیسے کیا جاتا ہے؟ کتنا فطرانہ جو ہے وہ دینا چاہیے اور کس وقت دینا چاہیے؟ بہت اچھا اور بنیادی سوال، بلکہ دونوں سوالات ہی بڑے اہم ہیں۔ جو فقہائے کرام نے اس کے بارے میں بیان کیا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ فطرانے کی جو مقدار ہے وہ 1.25 کلو جو گندم ہے یا اس کے عوض جو اس کی رقم بنتی ہے، احتیاطاً آپ اسے 2 کلو تصور کریں، یعنی 2 کلو جو ہم خود گندم جس کوالٹی کی کھاتے ہیں اپنے گھر میں، جو اپنے گھر میں اپنے مہمانوں کو کھلانا پسند کرتے ہیں، اس کوالٹی کی گندم کی جو مارکیٹ میں قیمت ہے وہ آپ 2 کلو کی قیمت جو ہے وہ اس کے حساب سے فی کس، یعنی گھر میں جتنے لوگ موجود ہیں، جیسے میں نے بتایا کہ گھر کے بزرگ ترین شخص سے لے کر اس دن پیدا ہونے والے بچے تک سب کی طرف سے جو ہے یہ ادا کیا جائے گا۔ گندم کے حساب سے دیں گے تو 2.25 کلو میں نے بتایا، اور اگر آپ کھجور کے حساب سے دینا چاہیں تو 3.5 کلو کھجور ہوگا، 3.5 کلو ہی جو ہوگا، اور 3.5 کلو ہی کشمش۔ یہ 4 بنیادی معیارات ہیں جن کے اوپر جو ہے وہ فطرانے کی رقم نکالی جا سکتی ہے۔ حسب توفیق ہمارے یہاں عمومی طور پر جو منیمم ہوتا ہے یہ گندم والا جو ہے اس کا حساب لگا کے ہم دے دیتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا کام کر دیا ہے، حالانکہ پوری دیانتداری کے ساتھ، یعنی آپ ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے، پوری احتیاط سے، عدل کو ملحوظ رکھتے ہوئے، اور یہ بات اپنے تصور میں قائم کیے ہوئے کہ پروردگار عالم آپ کے حالات پر آپ سے زیادہ باخبر ہے، آپ کے وسائل کو آپ سے زیادہ وہ جانتا ہے، اس لیے دنیا کی آنکھ میں تو دھول جھونکی جا سکتی ہے، اللہ کے سامنے تو کوئی چیز چھپائی نہیں جا سکتی نا، اس لیے جو آپ کی استطاعت ہے، اگر کسی شخص کی استطاعت جو ہے وہ گندم کے درجے پر ہے تو وہ گندم کے حساب سے اپنا نصاب مرتب کرے، اگر وہ کھجور کے حساب سے کر سکتا ہے تو کھجور، اگر کشمش کے حساب سے کر سکتا ہے تو کشمش کے حساب سے نکالے۔ مقصد، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور سے بھی جو ہے نصاب مرتب کیا ہے اور کشمش سے بھی نصاب جو ہے وہ مرتب کیا ہے۔ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ یہ صدقات کا ایک خوبصورت نظام ہے، جتنی زیادہ رقم ضرورت مندوں تک پہنچے اتنا اس کے اندر خیر کا سلسلہ جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ ایک بات پر تو سب کا اتفاق ہے کہ صدقہ جو ہے وہ نماز عید جو ہے اس سے پہلے آپ نے دینا ہوتا ہے، کیونکہ یہ عید الفطر کے دن واجب ہوتا ہے، سورج نکلتے ہی یہ واجب ہو جاتا ہے، لیکن یہ لازمی نہیں ہے۔ یہ ہمارے یہاں بڑی عجیب روایت ہے کہ ہم مسجد عید پڑھنے جب جا رہے ہوتے ہیں اس وقت پیشہ ور گداگر جو ہیں ان کو ہم صدقے کے نام پر یہ فطرانہ پہنچا رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ واجب اس وقت ہوتا ہے، لیکن یعنی وہ تو انتہائی ضروری ہے، اس کے بغیر تو آپ کی جو عید کی نماز ہے وہ ناقص ہو جاتی ہے، یعنی رد تو نہیں ہوتی لیکن ناقص ہو جاتی ہے، اس میں وہ جو ساری برکت ہے وہ پوری آپ حاصل نہیں کر پاتے جب تک آپ نے صدقہ فطر نہ ادا کیا ہو۔ اس لیے رمضان کے ختم ہونے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ میں تو یہ کہا کرتا ہوں کہ رمضان کے شروع ہونے سے بھی پہلے آپ صدقہ فطر جو ہے اس کو نکالیں، تاکہ لوگ باوقار طریقے سے رمضان کی جو تقاضے ہیں ان کو بھی پورا کر سکیں اور اپنے بچوں کے لیے عید کا اہتمام بھی کر سکیں۔ معاشرے کے اندر 2 طبقات اس طرح کے نہ پیدا ہو جائیں کہ ایک جو ہے وہ انتہائی خوشیوں سے بھرپور عید گزار رہا اور ایک جو ہے وہ بالکل وسائل کے بغیر جو ہے وہ زندگی گزار رہا ہو۔ اس انداز میں اس نظم کو قائم کرنا چاہیے تاکہ وہ لوگ بھی غیر محسوس طریقے سے اپنی خوشیوں اور خوشیوں کے معیار کو تھوڑا سا بہتر کر سکیں۔
ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا، اور ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے کہ آج آخری رمضان ہو، اور اگر کل عید ہو جاتی ہے تو آپ کو عید مبارک، اور بہت شکریہ. امید کرتے ہیں کہ یہ پروگرام جو لوگوں کو اس سے بہت کچھ دیکھنے کا اور بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا، اور اسی کے ساتھ ہی رمضان المبارک، اور رمضان المبارک کی اس نشست سے اپنی میزبان امارہ ماجد کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.